अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियाँ में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो कहानी आपके लिए लेकर आई हूँ वो इंतहाई खौफनाक कहानी है, हमेशा की तरह, और मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी का बाकायदा आगाज करूँ, आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, ताकि आपको मेरी इस तरह की खौफनाक कहानियों का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। और मुझे ये भी लाजमी बताइएगा कि आप किस मुल्क या शहर से मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, और साथ कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया कीजिए। आपको मेरी स्क्रीन पर एक ईमेल एड्रेस नज़र आ रहा होगा। अगर आपके साथ या खुदा न खास्ता आपके किसी रिश्तेदार के साथ कोई भी ऐसा खौफनाक वाक़या पेश आया जो आप मुझसे शेयर करना चाहते हैं, तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। जुलाई का महीना चल रहा था और यह हफ्ते का दिन था। मेरे अम्मी के पेपर चल रहे थे क्योंकि मैं एक कस्बे का रिहायशी था, तो मुझे पेपर देने के लिए शहर जाना पड़ता था। आज मेरा साइंस का पेपर था। हफ्ते का दिन था और टाइम पेपर का तकरीबन 2 बजे का था। मैं बहुत जल्द तैयार होकर शहर की तरफ रवाना हो गया। मैंने सोचा कि वहाँ जाकर नमाज भी पढ़ लूँगा और पेपर देकर वापस आ जाऊँगा। जिस रास्ते से हम लोग शहर जा रहे थे वो रास्ता काफ़ी खस्ता हाल और सुनसान था, क्योंकि हमारा कस्बा काफ़ी छोटा था और शहर से काफ़ी दूर। बहुत कम ट्रैफिक होती थी वहाँ। इस पर मेरी बचपन से आदत रही थी कि मैं जब भी बाइक या गाड़ी पर सफ़र करता हूँ तो दुरूद पाक का विर्द करता रहता हूँ। मैं अपनी धुंध और गर्मी से बचने के लिए बाइक तेज़ दौड़ाता चला जा रहा था कि मुझे सामने एक काले चोले में एक शख्स दिखाई दिया जो दूसरी साइड पर खड़ा होकर लिफ्ट मांग रहा था। मैंने कहा, कितना पागल आदमी है, जाना इसे शहर की साइड है मगर दूसरी साइड पर खड़ा होकर लिफ्ट मांग रहा है। सोचते सोचते जब मैं उसके पास गया तो मैं तो बेहोश होते होते बचा। बहुत ही मुश्किल से बाइक को संभाला और रेस तो मैंने फुल कर दी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि कोई मेरे अंदर दाखिल होकर मेरे सीने को दबा रहा है। मगर दुरूद शरीफ की बदौलत मेरी बाइक तेज हो गई। मैंने बहुत आगे जाकर देखा कि कोई पीछे तो नहीं आ रहा। थोड़ी देर रुका, सांस ली, मगर दिल था कि धक धक किए जा रहा था। जो चीज़ मैंने देखी थी वो कभी कहानियों में सुना करता था। काले चोले में एक अजीब मखलूक थी। आंखें अंगारों की तरह दहक रही थी। मुंह ऐसा था जैसे मुर्दा लोगों का होता है। गोश्त लटक रहा था। हाथ काले और गोश्त से लथपथ थे। अजीब व गरीब मखलूक थी। मेरे औसान खता हो गए। मैं शहर पहुंचा मगर मुझे लग रहा था कि मुझे बुखार हो गया है। अल्लाह अल्लाह करके पेपर दिए। मैं निकला वापसी की तरफ, मगर डर वही था कि शाम हो गई है, वो मखलूक कहीं फिर न रास्ते में मेरा इंतजार कर रही हो। लेकिन मुझे वापसी पे कुछ दिखाई नहीं दिया। घर आते ही सर का दर्द शिद्दत इख्तियार कर गया। बुखार बहुत तेज हो गया और डर के मारे झटके लगने शुरू हो गए। इतनी हिम्मत नहीं थी कि किसी को भी कुछ बता सकूं। रात भर बुखार में तपता रहा और बेहोशी में वही मखलूक को देखता और डरता रहा। कब सुबह हुई और कब रात, मुझे कुछ होश न रहा, कुछ पता न लगा। लेकिन जब मैं अगली सुबह उठा तो मेरे गले में एक तावीज़ था जो अक्सर हमने बुखार होने पर रखा हुआ था। घर में अम्मी ने आकर मुझे देखा और खाना वाना दिया और बताया कि रात तुम्हारी बहुत मुश्किल से गुजरी है। तुम इतना ज़्यादा डर गए थे ख्वाब में, ऐसा पहले तो कभी नहीं हुआ। फिर मैंने ना चाहते हुए भी सारा किस्सा अपनी अम्मी को सुनाया तो अम्मी ने कहा कि तुम शाह साहब से बातचीत करो और तावीज़ बनवाओ। मेरे पास एक शाह साहब आते थे जिनसे मुझे काफ़ी प्यार था और वो रूहानी इल्म के माहिर थे। मैंने उनसे बात की, सारा किस्सा सुनाया तो वो काफ़ी परेशान हो गए। मैंने परेशानी का सबब पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं काफ़ी बार उस रास्ते से गुजरा हूँ और बहुत से लोग भी गुजरे हैं और उनके किस्से भी सुन चुका हूँ।
کافی لوگ اس حیوان کا شکار بھی ہو چکے ہیں۔ چونکہ تم اس سے بچ گئے ہو اور تم نے اس کو دیکھا بھی ہے تو وہ تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ میں تم کو تعویذ بنا کر دیتا ہوں، اس کو اتارنا مت، چاہے تم نہانے کے لیے بھی جاؤ تو بھی اس کو پہن کے ہی جانا۔ میں کافی ڈر گیا کہ کیا بلا میرے پیچھے پڑ گئی ہے، اور شاہ صاحب نے یہ بھی بتایا کہ وہ بلا تمہارے ارد گرد رہے گی، مگر جب تک تم تعویذ پہنے رکھو گے وہ تمہیں کسی بھی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ میں نے شاہ صاحب کا شکریہ ادا کیا اور تعویذ لے لیا۔ اس کے بعد کچھ دن تو کافی سکون سے گزرے اور میں آہستہ آہستہ سب کچھ بھول گیا۔ یہ انسان کی فطرت ہوتی ہے کہ چاہے کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، جب مشکل ٹل جاتی ہے تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان مشکل دنوں کو بھول جاتا ہے۔ کافی دن گزرنے کے بعد میرا ایک دن دوستوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے کا اتفاق ہوا تو ہم سب دوست ہمارے ہی قصبے کے ایک گراؤنڈ میں کھیلنے چلے گئے۔ غلطی سے گیند قریب پڑی گندم کی فیکٹری میں چلی گئی۔ میں اس کو اٹھانے گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں پر وہی مخلوق ہے اور اپنی بھاری آواز میں کہہ رہی ہے کہ کب تک بچو گے مجھ سے۔ اتنا سننے کی دیر تھی کہ میں زمین پر ایک دم سے جا گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ ہوش آیا تو اپنے گھر کے بستر پر تھا اور سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ لگتا تھا کہ یکدم گرنے سے میرا سر پھٹ گیا تھا۔ گھر والوں نے پوچھا تو ساری بات میں نے بتا دی۔ وہ بھی بہت پریشان ہو گئے اور ایک عالم کے پاس لے گئے جو کالے جادو کا عامل تھا۔ اس نے جب مجھے دیکھا تو کہا کہ میں کچھ نہیں کر سکتا، تم لوگ جاؤ یہاں سے۔ اصرار کرنے پر اس نے بتایا کہ وہ معمولی چیز نہیں ہے، وہ ایک بہت بڑا جادوگر تھا جس کو لوگوں نے پرانے زمانے میں زندہ آگ لگا کر جلا دیا تھا، کیونکہ اس نے بہت سی عورتوں، بچوں اور مردوں کا خون پیا تھا، اور جس جگہ وہ اس کو ملا تھا اس جگہ پر ہی اس کو جلایا گیا تھا۔ وہ بے قابو ہو چکا ہے، اس کو چھیڑنا شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالنے کے برابر ہے۔ مگر ہاں، ایک آدمی تمہاری مدد کر سکتا ہے، مگر وہ ایک عیسائی ہے، بہت بڑا جادوگر ہے، اس سے جا کر ملو، وہ تمہاری مدد کر دے گا۔ ہم نے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے نکل آئے۔ اگلے دن ہم نے سنا کہ جس نے ہمیں جادوگر کا پتہ بتایا تھا اس کے گھر کو رات آگ لگ گئی اور وہ سب کے سب اس آگ میں جل کر بھسم ہو گئے۔ میرا ڈر تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا، مگر اللہ کے پاک ذات پر مجھے بہت بھروسہ تھا۔ آخرکار اس عیسائی جادوگر کے پاس جانا پڑ گیا۔ کیا کرتے؟ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ میں اور میرا دوست صبح 8 بجے اس جادوگر کے گھر کی طرف نکل پڑے۔ 10 بجے کے قریب جا کر ہم اس کے گھر پہنچے۔ اس کے گھر سے ایک لڑکی نے دروازہ کھولا۔ وہ لڑکی بہت ہی خوبصورت تھی، تقریباً کوئی 20-21 سال کی ہوگی۔ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ تم کو قبرستان میں ملیں گے۔ قبرستان کا پتہ پوچھ کر ہم وہاں نکل پڑے۔ کافی دوری پر عیسائیوں کا قبرستان تھا۔ ہم وہاں داخل ہو گئے۔ گورکن نے دیکھ کر ہم لوگوں کو کہا کہ تم مسلمان لگتے ہو، یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہم نے جادوگر کا پوچھا تو وہ ساتھ اس کے پاس لے گیا۔ کافی عمر کا وہ عیسائی جادوگر تھا، عجیب کالا سرنگ، منہ پر جھریاں تھیں، کافی عجیب سا آدمی لگا۔ ہمیں دیکھ کر کہتا ہے، ہاں ریحان، ڈھونڈ لیا مجھے؟ میں دنگ رہ گیا۔ اس نے کہا، تم کو تب سے جانتا ہوں میں جب تمہارے ساتھ وہ حادثہ ہوا تھا۔ تو میں نے کہا کہ اس کا حل کیا ہے، کچھ کریں؟ وہ ہنس پڑا اور مجھ سے بولا، تم اس سے تو بے وجہ ہی ڈر رہے ہو، حالانکہ یہ اس کا برعکس ہے، وہ تم سے ڈرتا ہے۔ تم کوئی عام آدمی نہیں ہو جو وہ تم کو مار سکے۔ تو میں نے پوچھا، اگر میں خاص آدمی ہوں تو وہ مجھ سے بھاگے نہ کہ میرا پیچھا کرے، وہ تو میرے پیچھے ہی پڑ گیا ہے۔ تو اس جادوگر نے کہا، یہ ایک لمبی کہانی ہے، تم کو سناتا ہوں۔ وہ ایک طرف کو چل پڑا، ہم بھی ساتھ چل پڑے۔ اس نے ایک قبر کے پاس جا کر مجھے بتانا شروع کیا کہ وہ بچپن سے ایک لڑاکو اور بد کردار بندہ تھا۔ عورتوں سے بدفعلی کرنا، لڑائی کرنا اس کا معمول تھا۔ ایک دن گاؤں والوں نے اس کی خوب مرمت کی اور گاؤں سے نکال دیا۔ اس کے ماں باپ بوڑھے تھے، انہوں نے بھی اس کی حرکتوں کی وجہ سے اس سے کنارہ کشی کر لی۔ وہ جنگل میں چلا گیا۔ وہاں کافی دن بھوکا پیاسا رہنے کے بعد اس نے دیکھا کہ
ایک چھوٹی سی کٹیا ہے اور اس میں لائٹ چل رہی تھی۔ وہ اس میں چلا گیا۔ وہاں کیا دیکھتا ہے کہ ایک بہت ہی حسین شکل والی عورت اس گھر میں بیٹھی تھی۔ اس نے اس کو کہا کہ میں کافی دنوں سے بھوکا ہوں، مجھے کچھ کھانے کے لیے ملے گا؟ تو اس عورت نے اس کو کھانا دیا اور اس سے پوچھا کہ تم اس جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ لڑکے نے جھوٹ بولا کہ میں راستہ بھول گیا تھا، اس کے یہاں آ گیا۔ عورت نے اس کو بتایا کہ میرا میاں جادوگر ہے اور اس وقت لکڑیاں کاٹنے گیا ہے، تم کھانا کھا لو، پھر تم کو گاؤں تک چھوڑ آئے گا۔ لڑکے نے جیسے جادوگر کا نام سنا، اس کے دل میں خیال آیا کیوں نہ اس سے جادو سیکھ کر گاؤں والوں سے بدلہ لیا جائے۔ اتنے میں جادوگر گھر واپس آیا تو عورت نے سارا واقعہ سنا دیا۔ جادوگر نے لڑکے کو کہا کہ تم جو آؤ گاؤں چھوڑ کر آتا ہوں۔ لڑکے نے رونے دھونے کا ناٹک شروع کیا اور التجا کی کہ مجھے اپنا شاگرد بنا لے۔ جادوگر نے اس کی بات مان لی اور اس کو اپنا شاگرد بنا لیا۔ وہ لڑکا اس کے عورت کو بھی اپنے جال میں پھنسا چکا تھا۔ وہ جادوگر کی غیر موجودگی میں اس سے بد فعلی کرتا۔ ایک دن جب اس نے سارا جادو سیکھ لیا تو رات کو سوتے ہی جادوگر کو اس کی چارپائی سے باندھ کر اس نے آگ لگا دی اور عورت اور وہ لڑکا وہاں سے بھاگ گئے۔ اب اس کو جادو کا جنون چڑھتا گیا۔ بہت سے جادوگروں کو مار کر اس نے اپنے آپ کو بہت طاقتور بنا لیا۔ وہ عورت اس کے لیے جادوگروں کا چارہ بنتی تھی۔ ایک دن جب وہ ایک طاقتور جادوگر بن گیا تو اس نے گاؤں میں آ کے اپنے ماں باپ کو جادو کے زور پر جلا کر بھسم کر دیا اور عورتوں نوجوان لڑکیوں کو اٹھا کر لے جاتا، ان سے بدفعلی کرنے کے بعد ان کا خون پی جاتا۔ گاؤں میں ڈر کے مارے عورتیں، بچے، یہاں تک کہ اب مرد بھی شام ہونے سے پہلے گھر سے نہیں نکلتے تھے۔ خوف تھا کہ دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا۔ وہ جادوگر مارنے کے بعد لاشوں کو چوراہے پر لٹکا دیتا تھا۔ ایک دن سب لوگوں نے مل کر ہمت کی اور اس کے گھر میں گھس کر گھر کو آگ لگا دی۔ پورا گھر جل کر بھسم ہو گیا۔ وہ عورت اس وقت گھر میں نہیں تھی۔ جب وہ واپس آئی تو ماجرا دیکھا اور جادوگر کی لاش کو ڈھونڈنے لگ پڑی۔ اس نے ڈھونڈ کر اس کے منہ میں اپنا خون ڈال دیا، جس سے وہ جادوگر ایک طاقتور بدرو بن گیا اور اس نے انتقام کی آگ میں ہوتا گاؤں کو جلا دیا۔ مگر انتقام اور خون کی پیاس نے اس کو اندھا کر دیا اور اس نے قتل و غارت بدفعلی شروع کر دی اور آج تک یہ کام کرتا چلا آ رہا ہے۔ مگر اس کی ایک اور بڑی خامی ہے، وہ اپنے سے طاقتور کو بھی مارنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑتا۔ اس دن جب اس نے تم کو روکا تو اس نے محسوس کیا کہ وہ تمہارا کچھ بگاڑ نہیں پائے گا، تو اس دن سے وہ اپنی طاقت بڑھانے اور تم کو دھمکانے پر تلا ہوا ہے۔ اب تم ہی ہو جو اس بلا کو مار سکتے ہو۔ جادوگر نے مجھے بتایا کہ تم چاند کی آخری تاریخ کو جب چاند نہیں نکلتا قبرستان میں ایک چلہ کاٹو گے جس سے وہ بدرو تمہارے سامنے آئے گی۔ تم کو کافی ڈرایا دھمکایا جائے گا، مگر تم نے ثابت قدم رہنا ہے اور جو دائرہ تمہارے ارد گرد ہوگا اس سے باہر نہیں آنا۔ جب وہ بدرو تمہارے سامنے آئے گی تو تم اس بدرو پر ایک خاص قسم کا جادو سے بنا ہوا خنجر سے وار کرو گے جو میرے پاس ہے، جو اس کے دل والی جگہ پر لگنا چاہیے۔ تب وہ بدرو آزاد ہو کر دنیا فانی سے دوزخ میں چلی جائے گی۔ میری یہ باتیں سن کر برا حال ہو رہا تھا۔ میں تو کبھی مغرب کے بعد گھر سے نہیں نکلا تھا، یہ چلہ کیسے کاٹوں گا؟ واپس آ کر یہ ساری بات گھر والوں کو بتائی تو کوئی بھی اس بات کے لیے راضی نہ ہوا اور مختلف عاملوں سے ملنے کا سوچنے لگے۔ ایک دن یوں ہوا کہ میں چھت پر لیٹا ٹھنڈی ہوا کا مزہ لے رہا تھا کہ میری آنکھ لگ گئی۔ مجھے ایسا لگا کہ کوئی چیز میرے منہ پر رینگ رہی ہے۔ ایک دم سے میری آنکھ کھلی، دیکھا کچھ بھی نہیں تھا۔ میں ڈر کے مارے نیچے آ گیا۔ جب نیچے مجھے امی نے دیکھا تو چونک کر بولی، تمہارے منہ پر چوٹ کیسے آئی؟ میں نے شیشہ دیکھا تو میرے آسان خطا ہو گئے۔ میرے منہ پر ایک ہاتھ کا نشان بنا ہوا تھا، جیسے کوئی لوہے کا ہاتھ گرم گرم کر کے میرے منہ پر لگایا گیا ہو۔ کافی دن وہ نشان میرے منہ پر بنا رہا۔ ایک دن شاہ صاحب آئے تو انہوں نے دیکھ کر کہا کہ تم کو چلہ کاٹنا ہی ہوگا۔ مجھے ہمت دلائی اور میں مان گیا کہ اس بدرو کو سبق سکھانا ہی ہے۔ اس رات آنے پر ایک دن باقی تھا کہ میں کمرے میں سویا ہوا تھا۔
मेरी आंख खुली तो वो बदरू मेरे सामने खड़ी मुझे घूर रही थी। मुंह से खून निकल रहा था, आंखें गुस्से से लाल हो गई थी। उसने कहा, ऐ लड़के, कभी गलती मत करना चिल्ले की, नहीं तो तुम्हारा खून पी जाऊंगा। क्योंकि मुझे पता था कि ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैंने हिम्मत की और कहा, जो करना है मेरा कर लो, लेकिन तुमको तो मैं बताऊंगा कि मैं क्या चीज़ हूँ। इतने में वो एकदम भीगी बिल्ली बन के इल्तिजा करने लगा कि नहीं, मुझे छोड़ दो, मैं तुमको कुछ नहीं कहूँगा, दूर चला जाऊँगा। मगर मुझे इल्म था कि ये मक्कारी है। मैंने कहा, दफ़ा हो जा, कल मिलूँगा, फिर जो करना है कर लेना। और मैं उसके पास होने लगा तो वो गायब हो गया। मेरे डर में काफ़ी कमी हो गई थी। अब बस इंतज़ार था तो कल रात का, जिस रात उसको मैंने जहन्नम वासिल करना था। वक्त तेज़ी से गुजरता जा रहा था। रात के 12 बजे मुझे ईसाइयों के कब्रिस्तान में चिल्ला काटना था। मैंने ज़रूरत का सामान लिया था, नहा धोकर गुस्ल करके तैयार था जाने के लिए कि घर वालों की दुआओं के बाद मैं कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। 11 बजे का टाइम था, काफ़ी सन्नाटा छाया हुआ था। मैं दुरूद शरीफ पढ़ते हुए अपने सफ़र पर रवां दवा था। मैंने देखा कि एक काले रंग का कुत्ता झाड़ियों से निकलकर मेरे पीछे दौड़ पड़ा और मुझे गुर्राने लगा। मैंने बाइक रोकना मुनासिब नहीं समझा और चलाता गया। वो कुत्ता मेरे पीछे भागता रहा, यहाँ तक कि 4 किलोमीटर का फासला तय कर चुका था। मैंने बाइक को रोककर उसको भागने की कोशिश की तो वो दूर खड़े मुझ पर गुर्राता रहा। इतने में काफ़ी इर्द गिर्द से कुत्तों ने उस पर हमला करना चाहा, मगर उन कुत्तों ने जैसे उसको देखा वो सब डर के मारे अजीब आ गए। फिजा में इंतहाई खौफनाक आवाज़ें फैल गई। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने उस जादूगर के बताए हुए मंत्र को पढ़कर कुत्ते पर फूंका तो कुत्ते को जैसे आग लग गई हो। मेरी आंखों ने जो उस वक्त देखा, कोई और इंसान होता तो उसके दिल की धड़कन बंद हो जाती और वो शायद वहीं मर जाता। वो कुत्ता एक अजीब शक्ल इख्तियार कर गया। एक 12 फीट लंबी चुड़ैल और उसकी आंखों की जगह खड्डे थे, दांत लंबे खूंखार, और वो जोर जोर से चीख रही थी, या अब तुम नहीं बच पाओगे। उसकी ये हालत मुझे खौफजदा किए हुए थी। मुझसे तो एक कदम भी नहीं चला जा रहा था। इतने में मैंने आयतल कुर्सी पढ़कर खुद पर फूंक ली। मैंने क्या देखा कि मेरे इर्द गिर्द गिलाजत से भरे चेहरे और अजीब व गरीब मखलूक खड़ी हुई थी जो मुझे घूर रही थी, और वो चुड़ैल अब तक जलकर राख हो चुकी थी। मैं सबको मुंह फाड़े देख रहा था कि एक देव कामत जिन आगे बढ़ा और मुझसे बोला कि तुमने जो किया है इसका अंजाम तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। मैंने हिम्मत जुटाकर उसको कहा कि वो मेरे पीछे आई थी और उसकी सज़ा तो उसको मिलनी ही थी। वो गुर्राते हुए बोला, तुम कौन होते हो सज़ा देने वाले? मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगा। मैंने उससे कहा कि मेरा रास्ता छोड़ो वरना तुम लोगों को भी यहाँ भस्म कर दूंगा। वो एकदम से पीछे हट गया और इल्तिजाई आवाज़ में बोला कि हमने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? हम तो खुद उसके गुलाम बन चुके हैं। मैंने हैरत से उसको देखा तो उसने बताया कि जादूगर ने मेरी बेटी और बीवी अपने कब्जे में की हुई है और तुमको मारने के लिए हमें कहा है। कि उसने मुझे हैरत से देखा और रास्ते से हट गया। मैं फिर कब्रिस्तान की राह चल दिया। मैंने सोचा कि ये जादूगर वाकई मुझसे बहुत डरता है। अल्हम्दुलिल्लाह उसको आज फना कर दूंगा और सबकी जान छूट जाएगी। मैं कब्रिस्तान के पास पहुंच गया। बाइक रोकी तो क्या देखता हूँ कि एक खूबरू दोशीदा सड़क के किनारे खड़ी है और मुझे देख रही है। मैंने उसकी तरफ देखा तो अजीब कैफियत मुझ पर तारी हो गई। इतनी रात में ये कौन है? मैंने सुन रखा था कि चुड़ैलें अपना रूप धारती हैं, और इस वक्त मेरी नज़र उसके पाँव पर गई तो उसके पाँव भी ठीक थे। मैं चौंक कर उसको देखने लगा और उसके पास जाकर बोला, कौन हो तुम? मैं मैं तुम्हारी आशिक हूँ। और वो झट से मुझसे लिपट गई। मैंने उसको खुद से अलहदा किया और पूछा कि तुमको मैं तो नहीं जानता, तुम हो कौन? उसने कहा, बताती हूँ। और एकदम से उसने अपने कपड़ों से खंजर निकालकर मुझ पर वार शुरू कर दिया। मैं बचकर साइड पर हो गया और पिस्टल निकालकर उसकी तरफ कर दिया। उसने पिस्टल देखा तो एकदम से खौफ के मारे पीछे हट गई और माफ़ी मांगने लगी। मैंने उससे कहा, तुम कौन हो और मुझ पर वार क्यों किया? मैं गुस्से में लाल पीला हो गया था। उसको मैंने पकड़कर एक तरफ फेंक दिया तो वो इल्तिजा करने लगी, मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई है। किसी भी किस्म की अनहोनी से निपटने के लिए मैंने अपना रिवॉल्वर अपनी तरफ दोबारा किया और उसको संभाल लिया। वो लड़की ऐसा कर नहीं सकती थी जैसी कि उसने अभी हरकत की थी। ज़रूर कोई तो वजह है।
मैंने उसकी तरफ देखा और उसको कहा, खड़ी हो जाओ और मुझे बताओ कि तुमने मुझ पर हमला क्यों किया। उसने बताने से इनकार कर दिया। मैंने उससे गुस्से में कहा, ये ना हो कि मुझ पर फिर से वार करो, सीधी तरह बताओ वरना मैं रिवॉल्वर दोबारा तुम्हारी कनपट्टी पर रख दूंगा और तुम सब कुछ उगल दोगी। तो फिर उसने बताना शुरू किया कि मैं जादूगर की बेटी हूँ, यानी उसी ईसाई जादूगर की, और कल रात हमारे घर में एक वाक़या हुआ जिससे मुझे एक काम करना पड़ा। मैंने दिमाग पर जोर दिया तो मुझे याद आया कि हाँ, वाकई ये तो वही है जिसने मेरे आने पर दरवाज़ा खोला था। मैंने उसको दिलासा दिया कि टेंशन ना ले, मुझे बताए कि मसला क्या है। उसने बताया कि रात को अब्बा जी घर पर आए तो खाना खाने के लिए कमरे में चले गए। हम मामा खाना तैयार करने लगी और हम दस्तरखान पर बैठकर इंतज़ार करने लगे कि एकदम से किचन में चीखों की आवाज़ आने लगी। जाकर देखा तो मेरी अम्मी को एक शैतान ने गले से पकड़ा हुआ था। अब्बू ने उसको देखा और उसको कहा कि जादूगर मेरी बीवी को छोड़ दे वरना इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। उसने कहकहा लगाया और बोला, तुम अगर चाहते हो कि इसको मैं छोड़ दूँ तो तुम उस लड़के को कहो कि वो मेरा पीछा छोड़ दे वरना उसे मारना पड़ेगा। अब्बा जी ने कहा कि नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। उसने कहा, अगर तुम मुझे नहीं छोड़ोगे तो मैं भी तुम्हारी बीवी को अपने साथ जलाकर भस्म कर दूंगा। मेरे अब्बा ने उसकी इल्तिजा की तो वो हंसने लगा। फिर उसने हमें ये प्लान दिया कि तुम अपनी बेटी को भेजोगे, ये कामयाब हो गई तो ठीक वरना तुम्हारी बीवी खत्म। मैंने उसको दिलासा दिया और टाइम की तरफ देखा। 5 मिनट बाकी थे 12 बजने में। मैंने जल्द से जल्द गोल दायरा लगाया और लड़की को साथ लेकर दायरे में बैठ गया और मंत्र शुरू कर दिया। एकदम से हवा तेज हो गई और वो जलील शैतान सामने आ गया और मुझसे गुस्से में कहने लगा, मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। लेकिन उसको पता था कि वो दायरे में दाखिल नहीं हो सकता। उसने पहले मुझे बहुत धमकाया पर मैंने उसकी एक ना सुनी। उसने उस लड़की की माँ को आगे आया और फिर बुरी तरह खून में लथपथ कर दिया। वो लड़की भागकर माँ की तरफ लपटी तो उसने उसको भी पकड़ लिया और मुझे धमकाने लगा। मैंने उसकी एक न सुनी और अपना मंत्र जारी रखा। उसने उस लड़की की माँ जो 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। बहुत दर्दनाक था ये मंजर। मैंने बहुत मुश्किलों से खुद को संभाला और मंत्र जारी रखा। वो लड़की रोए जा रही थी कि एकदम से उसकी आवाज़ में लड़खड़ाहट पैदा हो गई। उसने मुझे हाथ बांध कर रोना शुरू कर दिया। मेरा जुनून बढ़ता जा रहा था। मैंने उसकी एक न सुनी और उसके जिस्म से कीड़े निकलने शुरू हो गए, बदबू फैलना शुरू हो गई। मैं मंत्र पढ़ता जा रहा था। थोड़ी देर में उसकी बॉडी साकिन हो गई, बदबू और कीड़े उससे निकल रहे थे। मैंने मंत्र रोक कर अल्लाह का शुक्र अदा किया। उस शैतान से जान छूटी और गोल दायरे से वापस आ गया। लड़की रोए जा रही थी। मैंने उसको हौसला दिया और हमने एक गड्ढा खोद कर उस शैतान को उसमें दफन कर दिया और जादूगर के घर की तरफ निकल पड़े। जाकर देखा तो जादूगर भी अपनी नींद सो चुका था। अब वो लड़की इस दुनिया में बिल्कुल अकेली रह गई थी। सुबह उनको दफन करके हमने वहाँ से मेरे घर का रास्ता लिया और घर आ गए। इस मामले को 5 साल हो गए हैं। अब वो लड़की मुसलमान हो गई है। उसका नाम शाजिया है और उसने मुझसे शादी कर ली है। हमारा एक बेटा है। जिंदगी गुजर रही थी कि एक दिन अजीब वाक़या रूनुमा हुआ। एक दिन हम कमरे में सोए हुए थे, क्या देखते हैं हमारा बेटा शहजाद हमारे पास नहीं है। जब हमने उसको ढूंढना तो देख के हैरान रह गए कि वो कमरे में हवा में झूल रहा है, जैसे कोई खला में लावारिस झूलता है। मैं हैरान रह गया। मैंने एकदम उसको देखा तो फौरन से उसे पकड़कर नीचे उतारा। खिड़की से कोई चीज़ भाग गई। मेरे देखने पर एक काला हेवला जो खिड़की से सहन में भागता जा रहा था, उसने मेरी तरफ देखा तो मैं एकदम से ज़मीन पर जा गिरा। ये वही जादूगर था जिसको मैंने आग में भस्म किया था। अब वो मेरे ख़ानदान को नुकसान पहुंचाने के लिए आया था। मैंने मुड़कर देखा तो मेरी बीवी बिल्कुल साकित खड़ी थी। उसकी आंखों की पुतलियां हिल नहीं रही थी। मैंने उसको झंझोड़ा तो वो होश में आई और रोने लगी और उसने कहा कि वो शैतान फिर से जाग गया है, मगर मैंने उसको आग में भस्म किया था। ऐसा कैसे हो सकता है? अल्लाह अल्लाह करते सुबह हुई और हमने नाश्ते के बाद इस बात पर गौर किया, पता किया जाए कि वो कैसे बच गया। मैंने बाइक ली और दोबारा कब्रिस्तान को चल दिया। वहाँ पहुँचा तो उस जगह को देखने लगा जहाँ शैतान को जलाया था। मैंने एकदम पीछे देखा तो गोरकन खड़ा था। उसने गौर से मुझसे पूछा, क्या काम है? मैंने कहा, 3 साल पहले इस जगह मैंने चिल्ला काटा था और एक शैतान को भस्म किया था, मगर वो अभी भी जिंदा है। उसके मुतालिक मैं जायज़ा लेने आया हूँ। वो हैरान होकर मुझे देख रहा था। उसने मुझसे कहा, हाँ याद है मुझे, मगर जब तुमने उसको भस्म कर दिया था। उसने बताया कि उस रात को एक बूढ़ी औरत वहाँ आई थी। उसका मुंह छुपा हुआ था।
اس نے وہ خاک اٹھائی اور لے گئی۔ میں اس بات سے خوفزدہ ہو گیا اور واپس گھر آیا۔ رات کو کوئی ایسا مسئلہ درپیش نہ ہوا، مگر ایک دن تو میں سویا ہوا تھا کہ یکدم میری آنکھ کھل گئی۔ دیکھتا ہوں تو ایک عجیب سی شکل کی بلا میرے اوپر کھڑی تھی۔ اس کی آنکھوں سے انگارے نکل رہے تھے۔ میرا دل چلنا بند ہو رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا تو وہ عجیب سی چیز ایک دم سے غائب ہو گئی۔ میں نے اپنے بچے اور بیوی کی طرف دیکھا۔ وہ اس معاملے سے بے خبر سوئے ہوئے تھے۔ اس وقت تہجد کا ٹائم تھا اور میں نے جاگ کر نماز پڑھی اور اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ، میں تو اس شیطان کو مار چکا تھا، یہ دوبارہ سے کیسے زندہ ہو گیا؟ اچانک میرے ذہن میں شاہ جی کا خیال آیا۔ میں نے دوبارہ ان سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا اور یہ سارا معاملہ ان کو بتایا تو انہوں نے کہا کہ وہ بوڑھی عورت یقیناً اس جادوگر کی کوئی رشتہ دار ہوگی اور اس نے یقیناً عمل کر کے اس راکھ سے اس کا حیولہ دوبارہ بنایا ہوگا۔ گو کہ وہ حیولہ اتنا طاقتور نہیں ہوگا، لیکن جتنا بھی طاقتور ہوگا اب وہ تم سے دوبارہ اپنا بدلہ لینے کے لیے آیا ہے۔ اب ہمیں اس بوڑھی عورت کو تلاش کرنا ہے۔ میں دن رات اس کوشش میں لگا ہوا ہوں کہ اس بوڑھی عورت کی کوئی خبر ملے، کوئی سراغ ملے تو میں اس تک پہنچوں۔ مجھے یقین ہے کہ اگر میں اس تک پہنچ گیا تو اپنے نورانی علم کی بدولت اس کا جادو 1 منٹ کے اندر ختم کر دوں گا۔ مجھے آپ سب کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ آپ سب میرے لیے دعا کیجیے گا۔